लास्ट ईयर जो डॉक्टर का जो कि रेस्ट कर रही थी, बाहर से एक शराबी शख्स आता है और उसको इतनी देर तक उसको टॉर्चर करता है, रेप करता है, उसको जान से मार देता है। ये भी खबरें चल रही हैं और बहुत ज़्यादा केसेस में इजाफा हुआ है। हम इस पे बात करेंगे शीमा करमानी से। 35 इयर्स, मोर देन 3 डेकेड्स का इनका एक्सपीरियंस है। वी नो हर एज अ क्लासिकल डांसर, लेकिन वुमेन एक्टिविस्ट हैं और इनके थिएटर प्लेज होते हैं जिसमें ये जेंडर इक्वालिटी उस पर बात करती हैं, औरतों के हकूक की बात करती हैं, सेफ्टी की बात करती हैं, अंडर एज जो मैरिज है उसके अगेंस्ट उसको कंडेम करती हैं, उस पर बात करती हैं। कमाल काम कर रही हैं और बड़े इनको मतलब क्रिटिसिज्म वगैरह भी मिलता है। बिल्कुल ऐसे ही है, बर्दाश्त भी करती हैं, बहुत से ऐसे हालात भी आ जाते हैं। शीमा करमानी साहब, आप वेलकम करते हैं आपको शो पर। व्हाट एन ऑनर शीना जी, बहुत खुशी हो रही है आप हमारे शो पे आई। थैंक यू शीमा जी, पहले तो हम ये भारत हिंदुस्तान से मुताल्लिक ही, वैसे तो देखें बाउंड्रीज नहीं है, जो विमेन राइट्स की अगर हम बात करें तो कोई आइडियल सूरत-ए-हाल कहीं भी नहीं है, लेकिन भारत में बहुत से हम केसेस देखते हैं, इसमें फिर मजहब के नाम पर भी होता है, दीगर कास्ट सिस्टम भी वहां पर ज्यादा है। तो आप मुझे बताएं, इसको कैसे आप असेस करती हैं, क्या ज़हनियत है, क्या माइंडसेट है ये? देखिए, मैं समझती हूँ कि पूरे बड़े सगीर में एक ही चीज़ होती है, जो जैसा आप बात कर रहे हैं हिंदुस्तान का, वैसे ही पाकिस्तान में भी होते हैं। इतने ज़्यादा रेप केसेस होते हैं कि कोई इंतहा नहीं है, और जो रिपोर्ट नहीं किए जाते हैं। भारत में ये क्योंकि पॉपुलेशन ज़्यादा है और शायद हमारे से ज़्यादा रिपोर्टिंग वहाँ पे है, तो इसलिए इस तरह से लगता है। मगर मैं समझती हूँ हमारे यहाँ कुछ कम नहीं है, और जो वायलेंस है, उस जो ब्रूटैलिटी है उस रेप में, वो भी बेतहाशा है। अभी आप देखें कि पिछले दिनों हमारे यहाँ हुआ है ये शांति का केस, इतने बुरे तशद्दुद से, इतने बुरे तरीके से उस लड़की को रेप किया गया दूसरे ही दिन शादी के, और उसके बाद वो अब मर गई है, उसकी जान चली गई। तो ये पूरे बड़े सगीर में जो मेल माइंडसेट है वो इस तरह से बनाया गया है कि एक तो कभी कभी लगता है कि ये सिर्फ पेट्रियार्की नहीं है, सिर्फ पिदरी समाज नहीं है, ये कभी कभी तो इस तरह से महसूस होता है कि ये बाकायदा एक नफरत है औरतों से, मिसोजिनी जिसे हम कहते हैं। और फिर मैं ये समझती हूँ कि देखा जाता है कि मर्द को शायद अपने से भी नफरत है, वो अपने आप को बर्दाश्त नहीं कर सकता, वो अपनी नफरत औरत के पर भी निकालता है। तो एक अजीब किस्म का माइंडसेट बना हुआ है, जो कि पूरा जो हमारा पूरा माहौल है पूरे बड़े सगीर में, एक मार्शल जो माहौल है, जो हाइपर माचोइज्म का जो माहौल है कि मर्द जो है उसको अपनी ताकत दिखानी है, उसे अपना कंट्रोल दिखाना है, अपना पावर दिखाना है। शिवा जी, इस माहौल को तब्दील कैसे किया? क्या स्टेट ये काम करेगी? क्योंकि आप जैसे ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट वो तो काम कर ही रहे हैं अपना, लेकिन रिजल्ट्स उस तरह नहीं आ रहे हैं, तो ये हुकूमतों का, स्टेट का काम है। एब्सोल्युटली आई थिंक ये देखिए, हम लोग तो अपनी तरफ से काम कर रहे हैं, ये हुकूमत और स्टेट का काम बहुत लेयर्स में है। एक तो एजुकेशन, कि हम शुरू से ही लड़कों को क्या एजुकेशन देते हैं कि तुम्हारी बहन जो है या जो भी लड़की है तुम्हारी क्लास में, कोई वो तुमसे कमतर है, तुम उससे बेहतर हो। तो एक तो ये सोच जो हम हर तरीके से बचपन से लड़के लड़कियों को दे देते हैं, और लड़कियों को ये सिखाते हैं कि नहीं, तुम्हारी जिंदगी का मकसद तो सिर्फ शादी है और तुम कमजोर हो, तुम हर तरीके से कमतर हो मर्द से। तो एक तो ये सोच को मीडिया का भी इसमें रोल है। तो इसमें मेरे ख्याल में स्टेट, गवर्नमेंट, मीडिया, इन सब का बहुत ही बड़ा रोल है, क्योंकि ये 2 दिन में नहीं तब्दील होगा, ये तो टाइम लगेगा इसमें, और इसके लिए बहुत एक कॉन्शियस एफर्ट होता है। और दूसरी चीज जो है वो ये है कि हम रेपिस्ट को किस नजर से देखते हैं। हम हमेशा, अभी भी आप देखें कि माँ जो है वो ये जो बलूचिस्तान में हुआ एक तशद्दुद के जो अपनी बेटी को पर इल्जाम लगा रही है, मर्दों को, वो जैसे होता आया है कंदील बलोच के केस में भी, कि जो रेपिस्ट है या जो मर्डरर है, जो क्रिमिनल है, जो आमतौर से मर्द है, उसको हम वो कर देते हैं, पास कर देते हैं कि चलो उसकी कोई वजह है कि उसके साथ ये हुआ, उसका विक्टिम शेमिंग करते हैं जी। अच्छा शीमा जी, आपको अगर एक थोड़ी देर के लिए एक प्रोफाइलिंग करें ऑफ अ रेपिस्ट,
in this region, آپ کیسے اس کو پروفائل کریں گی, اس کا ایج, اس کا بیک گراؤنڈ کس طرح پروفائل کریں گے کہ یہ اس طرح کے لوگ ہیں جو کہ زیادہ ریپ کرتے ہیں؟ جی ایج تو عام طور سے ایوریج جو ہے نا وہ ہے بٹوین 25 to 35. دا مین, ٹھیک ہے, ہاں مرد کی, اور اس میں یہ کہ وہ ایٹ دا ہائٹ آف ہز ماچوئزم ہے کہ اسے پروو کرنا ہے کہ میں ایک مرد ہوں اور میں اسٹرانگ ہوں, میں کنٹرول کرتا ہوں. اور پھر یہ پورا تصور جو ہے نا ملکیت کا کہ یہ جو عورت ہے یہ میری ملکیت ہے, یہ اور میں جو چاہوں اس کے ساتھ کروں, یہ ساری چیزیں میں سمجھتی ہوں کہ یہ ہم نے دیا ہے مردوں کو یہ اس قسم کی سوچ. تو یہ جو معاشرے ہیں اس میں بہت کنسرٹڈ اور بہت ہی سوچ سمجھ کے ایفرٹ اور بہت ول سے یہ. اچھا شیما جی, ایک بڑی آپ نے غور طلب بات کی اس میں, آپ نے جب یعنی اس سماج کو بدلنے کی جب بات کی تو آپ نے کہا کہ لوگوں کے ذہنوں میں, بچیوں کے ذہنوں میں یہ بات ڈالی جاتی ہے, لڑکے کے ذہن میں کہ بھائی تم سپیریئر ہو, تمہیں اچھا کر, لیکن یہ تو ایک ماں ہی کر رہی ہوتی ہے نا. ہم یہ دیکھتے ہیں گھرانوں میں ایک ماں ہی تربیت کر رہی ہوتی ہے, اس طرح اپنی بیٹی کی بھی اور بیٹے کی بھی. تو یہاں پیٹریارکل سوسائٹی کی بات کرتے ہوئے شاید اس پہلو کو نیگلیکٹ کر دیتے ہیں کہ اس ماں کی تربیت کرنا بھی بہت ضروری ہے, اس کا مائنڈ سیٹ بھی چینج کرنے کی ضرورت ہے ہمیں. آف کورس, مطلب یہ تو ظاہر سی بات ہے کہ جو سوچ ہے وہ صرف مرد کے ذہن میں تو نہیں جا رہی ہے نا. جو پریڈومیننٹ سوچ ہے معاشرے کی وہ عورتوں کے ذہن میں بھی تو جا رہی ہے نا. مگر عورتیں تو ریپ نہیں کر رہی, عورتیں ابیٹ کر سکتی ہیں وائلنس میں. مطلب یہ کہ وہ جو اپنا اس کا بیٹا وائلنس کر رہا ہے اپنی بیوی پہ یا عورت کے پر, اس میں وہ شریک کئی دفعہ ہو جاتی ہیں, مگر وہ خود نہیں ریپ تو نہیں کر رہی. تو اگر ہم ریپ کی بات کر رہے ہیں, مگر اگر ہم جنرل تشدد کی بات کر ڈومیسٹک رہے ہیں وائلنس کی جب ہم بات کریں تو اکثر یہی ہوتا ہے کہ جھگڑے اسی طرح شروع ہوتے اچھا, ہیں. اور یہ زیادہ تر آدمی وہ ہیں جنہوں نے اپنے باپ کو دیکھا ماں کو مارتے ہوئے. اچھا, ماں کے ساتھ کوئی غصہ ہو کے ہے نا, ماں کے ساتھ آپ کی ڈفرینسز ہوں یا آپ کی بیوی یا کوئی معشوقہ اس کے ساتھ اس پہ غصہ ہو تو وہ غصہ کسی اور پہ نکلتا ہے. تو یہ بھی ایک دیکھا گیا پروفائلنگ, سوری وہ جو آپ بات کر رہی تھی نا پروفائلنگ کی, تو اس میں یہ بھی کہا جاتا ہے, مطلب ہمارے یہاں تو ان چیزوں پہ کوئی نہ ڈیٹا کلیکشن ہوتا ہے, نہ ریسرچ ہوتی ہے, نہ انالیسز ہوتا ہے نا. مگر ویسٹ میں جو ہوا ہے ریپسٹ کا, وہ یہ کہا جاتا ہے یا عورتوں پہ تشدد کرنے والے مردوں کا کہ زیادہ تر بروکن ہوم سے جو آتے ہیں مرد, وہ جنہوں نے دیکھا ہے کہ ہمارے باپ نے یہ کیا تھا ہماری ماں کے ساتھ تو ہم کو بھی یہی کرنا ہے, تو وہ پورا ایک سائیکل شاید ریپیٹ ہوتا ہے. مگر میں نہیں سمجھتی کہ یہ ضروری ہے ہمارے معاشرے میں بھی, کیونکہ ہمارے ایک اور اس میں پہلو کہ سزاؤں کا جو سسٹم ہے وہ بھی ہمیں, کیونکہ دیکھیں نا کہ مجرم کو سزا نہیں ملتی ہے اور وہ بچ کے نکل جاتا ہے اور اس کے بعد تقویت ملتی ہے. یہ بھی ایک پہلو اس کا ہے نا کہ اگر سزائیں ملیں تو ایگزامپلیفائی. شیلا جی اس کے ساتھ یہی بتائے گا کیونکہ 1-2 منٹ رہ گئے کہ what do we need to do, اس سوسائٹی میں ہم نے رہنا ہے, ہمارے بچوں نے آگے ان سب چیزوں کو فیس کرنا ہے, کیا کر سکتے ہیں بہتر کرنے کے لیے, ان کو اپنی بچیوں کے لیے اس ملک کو سیف کیسے بنائیں؟ دیکھیے, ایک تو میرا یہ خیال ہے کہ ہمیں پش کرنا چاہیے کہ ریپسٹ کو ہمیشہ سزا ملنی چاہیے. ہر دفعہ ہم کیا ہوتا ہے, اب آپ دیکھیں مختار مائی کا کیس دیکھ لیں کہ اتنے سال ہو گئے اور گینگ ریپ ہوا تھا, پورے گاؤں نے دیکھا تھا, اور